वर्ल्ड इन्फो सेट के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप जहां पर भी होंगे खैर आफियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि आज की वीडियो में हम ऐसे हकाइक से पर्दा उठाएंगे जिनके बारे में हम अरसा दराज से सुनते आ रहे हैं कि हज़रत इमाम मेहदी का ज़हूर कब होगा और इनके आने से पहले कौन सी निशानियां हैं जो पूरी होनी बाकी हैं। आज की वीडियो में हम आपको मुकम्मल डिटेल से आगाह करेंगे कि इमाम मेहदी कब आएंगे, वो कौन सी ऐसी निशानियां जो जाहिर होना बाकी हैं। इन सब बातों से आज पर्दा उठाएंगे। नाज़रीन, क़यामत ज़ाहिर होने से पहले बहुत सारे ऐसे वाक़यात और निशानियां मौजूद हैं जो रुनमा होंगी, जिनमें से चंद निशानियां जाहिर हो चुकी हैं और काफ़ी अभी जाहिर होनी बाकी हैं। इन सब निशानियों में से एक बड़ी निशानी इमाम मेहदी का ज़हूर भी है, लेकिन इनके आने से पहले कुफ्र और शिर्क आम हो जाएगा। सब लोग दुनिया की लालच में मगन हो जाएंगे, यहाँ तक कि एक दूसरे को मारने तक से नहीं डरेंगे। नाज़रीन, ये वो वक्त होगा जब वक्त में से बरकत उठा ली जाएगी। साल महीनों के बराबर, महीना दिनों के बराबर और दिन चंद घंटों के बराबर हो जाएगा। ये वो वक्त होगा कि लोगों की उम्रों में से बरकत उठा ली जाएगी और नौजवान अमवात होगी और एक दफ़ा फिर ईसाइयों का गलबा पूरी दुनिया पे हो जाएगा। रोम, शाम और यहाँ तक कि तमाम इस्लामी ममालिक मुसलमानों से छीन लिए जाएंगे। हर तरफ कुफ्र और शिर्क आम होगा और सिर्फ मक्का और मदीना ही वो वाहिद शहर होंगे जहाँ पर अभी भी इस्लाम बाकी होगा। अल्लाह के नेक बंदे रब के घर में पनाह लिए होंगे। नाज़रीन गिरामी, ये वो वक्त होगा कि रमज़ान का महीना होगा। अब अल्लाह के नेक बंदे तवाफ़े काबा में मसरूफ़ होंगे। इमाम मेहदी भी वहाँ पर मौजूद होंगे। इस वक्त इनकी उम्र 40 साल होगी। इमाम मेहदी इनसे कहेंगे कि आप हमारी बैत कबूल कर लें, मगर वो इनकार कर देंगे। इस वक्त गैब से आवाज़ आएगी, ये अल्लाह का खलीफा मेहदी है, इसकी बात सुनो और इसका हुक्म मानो। चुनाचा सब इनकी बैत कबूल कर लेंगे और सब मिलकर मुल्क शाम की हिजरत कर जाएंगे। वहाँ पर दज्जाल का मुकाबला करेंगे। आजकल के दौर में 50% लोग ऐसे हैं जो इमाम मेहदी के ज़हूर का इनकार करते हैं। कुछ लोग इनको वो शख्स मानते हैं जो लोगों की इस्लाह के लिए भेजे गए थे। जैसा कि हर दौर में लोगों की इस्लाह के लिए रब ने अपने नेक बंदे भेजे हैं, तो आपकी तसल्ली के लिए बताता चलूँ कि सिर्फ इमाम मेहदी के ज़हूर के मुतल्लिक 200-250 अहदीस मौजूद हैं जो इमाम मेहदी के क़यामत से पहले आने की गवाही देती हैं। हज़रत उम्मे सलमा रवायत करती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेहदी हक है और ये हो के रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इमाम मेहदी सईदा फातिमा ज़हरा की औलाद में से होंगे। ये बात उन सब के लिए काफ़ी है जो इमाम मेहदी के ज़हूर का इनकार करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया इस वक्त तक ख़त्म ना होगी यहाँ तक कि मेरे अहले बैत में से एक शख्स अरब का बादशाह हो जाएगा। इसका नाम मेरे नाम से यानी मोहम्मद होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम मेहदी का हुलिया बयान करते हुए फरमाया, मेहदी मेरी नस्ल से होंगे, इनकी नाक पतली होगी और बुलंद होगी, इनकी पेशानी रोशन और नूरानी होगी, इनका रंग अरबियों जैसा होगा, इनके दाएं रुखसार पर तिल होगा, आपकी सीरत आप जैसी ही होगी, यानी आप सबसे ज्यादा सही होंगे। औलिया इकराम इनको देख कर ही इनको पहचान लेंगे, मगर बाकी लोगों की आसानी के लिए कुछ निशानियां बयान हुई हैं। इमाम मेहदी जब चलेंगे तो इनके सर के ऐन ऊपर एक बादल होगा जिससे सदा आ रही होगी, इनकी अतात करो। दूसरी बड़ी निशानी ये होगी कि जमाने में अगर खुश लकड़ी जमीन में गाड़ दी जाएगी तो ये हरी बड़ी हो जाएगी। इमाम मेहदी के जमाने की तीसरी बड़ी निशानी ये होगी कि अगर लोग किसी भी निशानी का कहेंगे तो इमाम मेहदी आसमान की तरफ इशारा करेंगे तो आसमान में उड़ता हुआ परिंदा आकर इनके हाथ में बैठ जाएगा। और चौथी बड़ी निशानी ये होगी कि दरियाए नील फट जाएगा और वो जमीन दोबारा से अदलो इंसाफ से बांट दी जाएगी। सईद खुदरी फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नबी पाक ने एक बड़ी आजमाइश का जिक्र किया है जो इस उम्मत को दरपेश होगी। इरशाद फरमाया गया कि एक ज़माने में इतना जुल्म हो जाएगा कि कहीं पनाह ना मिलेगी। रब ताला मेरी औलाद में से एक शख्स को पैदा फरमाएंगे जो इस ज़मीन को अदल और इंसाफ से भर देगा। मीनों आसमान में रहने वाले सब लोग इनसे राज़ी होंगे। ये वो वक्त होगा कि जब रब इंसानों पर मेहरबान होगा और आसमान वक्त पर बारिश बरसाएगा और ज़मीन भरपूर ग़ज़ा फराहम करेगी। हर तरफ खुशहाली होगी, ज़मीन कुफ्र और शिर्क से पाक हो चुकी होगी। एक हदीस पाक में इरशाद होता है, हज़रत सैयद खुदरी फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हें मेहदी के आने की खुशखबरी देता हूँ। तो मेरी उम्मत में इख्तिलाफ व मुश्किलात के ज़माने में भेजे जाएंगे तो वो ज़मीन को अदलो इंसाफ से भर देंगे। ज़मीनों आसमान वाले सब इनसे खुश होंगे, वो माल सब में यकसा तकसीम करेंगे। रब ताला इस ज़माने में मेरी उम्मत के दिलों में इत्मीनान और सुकून डाल देगा। इसको कोई किसी किस्म की टेंशन नहीं होगी। इंसाफ आम होगा,
امام مہدی یہ اعلان کر دیں گے کہ جسے مال کی حاجت ہے وہ میرے پاس آ جائے۔ یہ وہ وقت ہوگا کہ سب کے پاس مال و دولت کی کثرت اتنی زیادہ ہوگی کہ کوئی نہیں آئے گا سوائے ایک شخص کے۔ وہ شخص امام مہدی کے پاس آئے گا۔ امام مہدی اس سے فرمائیں گے کہ تمہیں جتنا مال چاہیے لے جاؤ، چنانچہ سب وہ اپنی جولی بھر کر لے جائے گا۔ لیکن جب وہ باہر آئے گا تو اس کے دل میں یہ خیال آئے گا کہ امت محمدیہ میں ہی وہ لالچی انسان ہوں جسے مال کی حاجت ہے۔ گویا اس وقت وہ اپنے آپ پر ندامت محسوس کرے گا۔ اسی شرمندگی میں جب وہ مال واپس کرنے جائے گا تو اس سے مال واپس نہیں لیا جائے گا۔ ناظرین غور کریں تو ابھی یہ وقت رونما نہیں ہوا، امام مہدی کا ظہور نہیں ہوا، لیکن جو ہوگا سب کچھ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے۔ ان سب باتوں سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر ہم زمین عدل و انصاف قائم کریں گے، ہر شخص کا حق اس تک پہنچائیں گے تو رب بھی ہم سے خوش ہو جائے گا اور ہر چیز ہمارے لیے بہتر کرے گا۔ بارشیں وقت پر ہوں گی اور زمین بھی اپنے خزانے کھول دے گی۔ امام مہدی جب تشریف لائیں گے تو وہ سب رب رسول کے مطابق کر دیں گے۔ جو لوگ اس زمانے میں موجود ہوں گے ان کی بھی ایک الگ شان ہے۔ حضرت علی علیہ السلام سے امام مہدی کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے ارشاد فرمایا، مہدی کا ظہور آخری زمانے میں ہوگا، رب ان کے پاس ایک جماعت کو اکٹھا کر دے گا جس طرح بادل کے ٹکڑے اکٹھے ہوتے ہیں اور ان میں محبت پیدا کر دے گا۔ امام مہدی کے پاس اکٹھا ہونے والے لوگوں کی تعداد بدر کے لوگوں کی تعداد کے برابر ہوگی، یعنی 313۔ اس جماعت کو ایک خاص فضیلت حاصل ہوگی جو نہ اس سے پہلے کبھی حاصل ہوئی ہے اور نہ اس کے بعد کسی جماعت کو حاصل ہوگی۔ آج کل کے دور میں سوشل میڈیا پر بہت فیک نیوز اپلوڈ ہوتی ہیں کہ امام مہدی آ چکے ہیں، آنے والے ہیں اور ان کا نزول ہو چکا ہے۔ کچھ لوگوں نے تو اپنے آپ کو ہی مہدی بنا لیا ہے، نعوذ باللہ۔ تو ان سب باتوں سے پردہ اٹھاتا چلوں کہ امام مہدی کے آنے کا اصل وقت تو صرف اللہ کے سوا کسی کو نہیں معلوم، مگر ان کے آنے سے پہلے کچھ خاص نشانیاں بیان کی گئی ہیں۔ نمبر 1، دریائے فرات پہاڑ کی جانب سے پھٹ جائے گا اور اس میں موجود سونا ظاہر ہو جائے گا۔ نمبر 2، ان کے آنے سے پہلے رمضان کی پہلی تاریخ ہوگی، یعنی فرسٹ رمضان ہوگا۔ رات کو چاند گرہن لگے گا اور دن کو سورج گرہن لگے گا۔ یہ اتنا خطرناک سورج گرہن ہوگا، نہ اس سے پہلے کبھی لگا ہوگا، نہ اس سے بعد اتنا خطرناک سورج گرہن لگے گا، اور یہ سب سے زیادہ ہولناک سورج گرہن ہوگا۔ نمبر 3، آنے سے پہلے 3-7 راتیں مشرق کی طرف سے آگ ظاہر ہوگی اور بڑے بڑے زلزلے آئیں گے۔ امام مہدی کے آنے کی سب سے بڑی نشانی یہ ہوگی کہ قسطنطنیہ ایک بار پھر غیر مسلمانوں کے ہاتھ چلا جائے گا۔ لوگ امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کریں گے اور سب مل کر قسطنطنیہ کو فتح کر لیں گے، لیکن اس وقت شور مچ جائے گا کہ دجال آ گیا ہے، چنانچہ سب امام مہدی کے ساتھ ملک شام کی طرف ہجرت کر جائیں گے۔ لیکن یہاں آ کر ان کو معلوم ہوگا کہ یہ شیطان کی آواز تھی، مگر یہ وہ وقت ہوگا کہ جب واقعی ہی دجال آ جائے گا۔ وقت امام مہدی تمام ساتھیوں کے ساتھ یہیں پر محصور ہو جائیں گے اور اتنی دیر میں دجال پوری دنیا کا چکر لگا لے گا۔ یہ وہ وقت ہوگا کہ جب آسمان سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ آپ جامع مسجد دمشق میں مینار کے اوپر تشریف لائیں گے۔ ناظرین گرامی، صبح کو وقت ہوگا اور نماز کے لیے اقامت بھی ہو چکی ہوگی، صرف جماعت ہونا باقی ہوگی۔ لیکن اس وقت کون جماعت کروائے گا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا امام مہدی؟ حضرت جابر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دین کے کمزور ہو جانے کی صورت میں دجال آئے گا۔ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عیسیٰ بن مریم آسمان سے اتریں گے اور صبح صادق سے پہلے اعلان کریں گے کہ اے مسلمانوں، تمہیں جھوٹے دجال کا مقابلہ کرنے میں کس چیز نے روک رکھا ہے؟ لوگ ان کو دور سے دیکھ کر یہ سمجھیں گے کہ یہ کوئی جن ہے، جب پاس سے آ کر ان کو دیکھیں گے انہیں عیسیٰ علیہ السلام نظر آئیں گے۔ نماز کے لیے اقامت ہوگی اور امام مہدی فرمائیں گے کہ اے روح اللہ، امامت کے لیے تشریف لائیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے کہ تمہارا امام ہی تمہیں نماز پڑھائے گا۔ تو اس وقت امام مہدی جماعت کروائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے پیچھے جماعت میں نماز ادا کریں گے۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد سب لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں دجال کے مقابلے کے لیے نکلیں گے۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر بھاگے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کا پیچھا کریں گے اور باب لد پر اس کی پیٹھ پر نیزہ مار کر اسے جہنم واصل کر دیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں تاکہ ان کے علم میں بھی اضافہ ہو سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور ہمیں دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔